बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनाम शेख के नाम से। रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को पुश कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिल पाएँ। आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो डिस्कस करेंगे, आज बात करेंगे हिजाब कंट्रोवर्सी। भारत के अंदर हिजाब लेने पे पाबंदी लगा दी गई है कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में, स्कूल में मुसलमान ख्वातीन पे। अब केस क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में, भारतीय सुप्रीम कोर्ट में, देखना यह है कि उधर से क्या जवाब आता है। परसेप्शन जो डेवलप हुई है इंडिया के अंदर, वो परसेप्शन ज़रा आप देखिए कि लोगों के अंदर कितनी मिसकॉन्सेप्शन है और मिसअंडरस्टैंडिंग है कि किस तरीके से ये सारा कुछ हो रहा है। आर्टिकल 27 भारत का और आर्टिकल 25 के तहत सिखों को इजाज़त है, भारतीय सिखों को इजाज़त है कि वो अपनी पग ऊपर सर पे बांध सकते हैं, अपने पास वो तलवार रख सकते हैं, कड़ा पहन सकते हैं। इसी तरह भारतीय आइन के अंदर यहूदियों को, ज्यूज को इजाज़त है कि वो किपा पहन सकते हैं, जो टोपी छोटी पहनते हैं, उनको बिल्कुल परमिशन है। क्रिश्चियंस को, नन्स को परमिशन है कि वो अपने आप को पूरा कवर करती हैं, क्योंकि उनका एक स्पेशल ड्रेस होता है नन्स का, वो अपना उसी तरह पहनती हैं। उनके ऊपर भी कोई पाबंदी नहीं है, उस पर भी किसी को कोई ऑब्जेक्शन नहीं है कि वो किस किस्म के कपड़े पहनना चाहती हैं, क्यों पहनना चाहती हैं। आइन के तहत अब मुसलमानों के ऊपर यह पाबंदी लगाई जा रही है कि आप हिजाब ना लें, क्योंकि आपके इस्लाम के अंदर हिजाब कोई मस्ट नहीं है। उसकी जो तशरीह कर रहे हैं बहुत सारे इंडियंस, गलत तशरीह कर रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि जॉर्डन के अंदर जो इस टाइम हुक्मरान है वो मतलब ये उनकी गलत इंटरप्रिटेशन है। वो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसी सीरीज में से आ रहे हैं, और अगर वो लोग आगे से हिजाब नहीं लेते तो बाकी मुसलमानों के ऊपर भी कोई कंपल्शन नहीं है। अच्छा जी, कुरान के अंदर बड़ा कैटेगोरिकल लिखा हुआ है कि मुसलमान मर्द और ख्वातीन अपनी शर्मगाहों को छुपाएं, अपनी नजरें नीचे रखें। ये माशरे की बेहतरी के लिए, फॉर द बेटरमेंट ऑफ द सोसाइटी, कि आप अपनी निगाहें अगर नीचे रखते हैं और आप उस तरह से गलत निगाह से नहीं देखते तो सोसाइटी वुड बी अ बेटर प्लेस। आपको फिर वो एक चीज़ें आपको फोकस ही नहीं होती कि आप गलत साइड पे जाएं। आपको एक बड़ा क्लियर कट इस्लाम ने कहा हुआ है कि अगर आपको कोई चीज़ करना है तो उसको लीगल तरीके से कीजिए। आप मैरिज, आपका एक लीगल तरीका, हक है, आप बिल्कुल कीजिए। अगर मुसलमान खातून या लड़की अगर वो पर्दा करना चाहती है, अगर वो हिजाब लेना चाहती हैं, अगर वो सर को ढांपना चाहती हैं स्कार्फ से, भारत के अंदर भारतीय हिंदू ख्वातीन को तो मना नहीं है कि वो स्कार्फ लें गले में, उनको तो मना नहीं है, उसके ऊपर किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मुसलमानों के ऊपर ये प्रॉब्लम क्यों है? मुसलमान अगर चाहते हैं, इससे या तो बाकी लोगों को कोई परेशानी है, कोई खतरा है, कोई सोसाइटी के अंदर इससे पैनिक फैल रहा है, कोई टेररिज्म फैल रहा है, फिर तो आप बात करें। लेकिन अगर इनोसेंट पीपल, मेजॉरिटी ऑफ देम आर इनोसेंट पीपल, अगर वो इसके ऊपर अपना हिजाब लेना चाहती हैं तो आपको उसमें क्या तकलीफ है? आपको उसमें क्या गर्ज है? ड्रेस कोड तो रियासत का काम नहीं है इस किस्म का कि ड्रेस कोड को डिफाइन करे। हाँ, आप ये जरूर कह सकती हैं अप्रोप्रिएट ड्रेस कोड। अप्रोप्रिएट, अब आप थोड़ा सा इसको समझिए कि मुसलमान ख्वातीन के लिए अपना सर ढांपना बेहद जरूरी है। वो समझती हैं कि हमारी इज्जत होगी अगर हम अपना सर ढांप के चढ़ेंगे, अगर हम अपनी इज्जत को बचा के चलेंगे तो कोई भी आम गुजरने वाला हमें उस तरह छेड़छाड़ नहीं कर सकेगा। या वो अपनी आप को समझती हैं कि हम उससे दूर रहना चाहते हैं, तो इट इज देयर चॉइस कि वो अपना रिलीजन के तहत वो अपनी प्रैक्टिस ये रखना चाह रही हैं। इट इज नॉट द चॉइस ऑफ द स्टेट कि वो उनको फोर्स करे कि नहीं आपने ये नहीं करना, आपने कपड़े आधे पहनने हैं, आपने ये करना है। इट इज नॉट द स्टेट चॉइस, इट इज द चॉइस ऑफ द इंडिविजुअल्स। अगर यूनिवर्सिटी के अंदर उनके हिजाब लेने से या उनके ऊपर सर ढांप लेने से उनकी स्टडी पे कोई फर्क पड़ रहा है, कि उनकी एजुकेशन डाउन हो रही है, उनके नंबर अच्छे नहीं आ रहे, फिर तो आप बात कीजिए। लेकिन अगर एक सिख अगर ऊपर पगड़ी पहन सकता है, अगर एक ज्यू भारत में रहते हुए ऊपर किपा रख सकता है अपने सिर के ऊपर, अगर क्रिश्चियन अपने आप मजहब के तहत कर सकते हैं, बाकी मज़हब के लोगों को आज़ादी है, तो फिर मेरा ख्याल है कि मुसलमान ख्वातीन को भी और मुसलमान मर्दों को भी आज़ादी होनी चाहिए कि वो जो मर्जी करें। आपने बीएड रखनी है, नहीं रखनी, इट्स योर कॉल, योर चॉइस।
آپ کلین شیو ہونا چاہتے ہیں، یور کال، یور چوائس. اس کے اوپر کوئی ڈیفائن کر دینا کہ نہیں یہ ہوگا تو یہ ہو جائے گا، یہ ہوگا تو یہ ہو جائے گا، یہ میرا خیال ہے اسٹیٹ کا کام نہیں ہے. اسٹیٹ کو اس میں انڈلج نہیں ہونا چاہیے. اب کیونکہ معاملہ بھارتی سپریم کورٹ میں گیا ہوا ہے، ان کو بڑا پروڈنٹ ہو کے اس کو ڈیسیژن لینا چاہیے. صرف ون سائیڈڈ یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ہندو میجورٹی آر ایس ایس کی گورنمنٹ جس نے پورے انڈیا کو ہوسٹیج لیا ہوا ہے اس کے ڈر میں آ کے آپ یہ ڈیسیژن کر دیں. نو، آپ میرٹ پہ ڈیسیژن کیجئے، آپ ڈیفائن کیجئے چیزوں کو. اگر باقی مذاہب کو آزادی ہے تو ان کو بھی آزادی ہونی چاہیے. یہ پرسیپشن کہ شروع میں مسلمان خواتین ہیڈز اوپر کور نہیں کرتی تھیں، فیس کور نہیں کرتی تھی، حجاب نہیں لیتی تھیں، بالکل غلط ہے. اسلام کے اندر تمام عزت دار باپردہ خواتین شروع سے لے کے اب تک they wish and they want and they practice کہ وہ اپنا کور کریں، اپنا سر بھی کور کریں، اور جہاں تک ہو سکتا ہے وہ اپنا اللہ تعالیٰ کو یاد رکھتے ہوئے سوسائٹی کا ایک اچھا ممبر بننے کی کوشش کرتی ہیں. وہ کبھی نہیں چاہتی کہ ہم سوسائٹی کے اندر کوئی اس قسم کی حرکات کریں جس سے کل کو ہمارے پیرنٹس کی بدنامی ہو، ہمارے بچوں کی بدنامی ہو، ہمارے بہن بھائیوں کی بدنامی ہو. دے آر ناٹ انٹو اٹ. تو اگر وہ ایک سوسائٹی کو اچھا رکھنا چاہ رہی ہیں، آپ تو بلکہ ان کو ہیلپ کیجئے، آپ ان کو سپورٹ کیجئے کہ ہاں آپ ایک بہتر کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، وی ڈونٹ ہیو این ایشو. اس کے اندر آپ بجائے اس کے کہ پابندیاں لگانا شروع کر دیں. آئی ڈونٹ نو، ایک وقت تھا کہ میرے بھارتی درشک تھوڑا سا اس کو مائنڈ بھی کریں گے، بٹ دس از اے ریئلٹی کہ محمد علی جناح نے یہ کہا تھا کہ مسلمانوں کا بھارت میں جینا بھی مشکل ہو جائے گا and they will have to prove themselves again and again. جو کہ آج بھارت میں مسلمان کر رہے ہیں، اپنی لائلٹی شو کر رہے ہیں کہ ہم بھارت کے بڑے لائل ہیں، ہم بار بار شو کرتے ہیں. تو یہی وجہ تھی کہ ٹو نیشن تھیوری آئی کہ مسلمانوں کے لیے الگ ملک ہونا چاہیے تاکہ وہ اپنی مرضی سے اپنی پریکٹس کر سکیں مذہب کی، اپنا جو چاہیں کر سکیں. اور بھارت میں ہندوؤں کے لیے ایک علیحدہ ملک ہونا چاہیے جدھر وہ اپنی پریکٹس کر سکیں. تو آج میں سمجھتا ہوں آفٹر 70+ ایئرس وہ تھیوری بالکل سچ ثابت ہو رہی ہے، ٹو نیشن تھیوری، کہ مسلمانوں کا الگ ملک اور ہندوؤں کے لیے الگ ملک. انڈیا جو اپنے آپ کو سیکولر اسٹیٹ کہلاتا تھا، جدھر مختلف مذاہب کے لوگ آباد تھے اور بہت سارے آباد تھے، دن بہ دن ہندو تاوا کے انڈر آتا جا رہا ہے، آر ایس ایس کے انڈر آتا جا رہا ہے، مودی کے انڈر آتا جا رہا ہے. آپ کے لیے مودی صاحب بہت اچھے ہوں گے جو میجورٹی جو ہوسٹیج لی ہوئی ہے انہوں نے، لیکن اگر آپ غور سے ان کے ایکشن دیکھیں تو یو ول کم ٹو نو کہ یہ کوئی اچھائی کے ایکشن نہیں ہے، یہ کوئی بہتری کے ایکشن نہیں ہے، یہ کوئی پیس کے ایکشن نہیں ہے، یہ کوئی سیکولرزم کے ایکشن نہیں ہے. ہر ایک کو آپ اس طرف لائیں گے تو معاملات بگڑتے چلے جائیں گے. تقریباً آپ کی 80 کروڑ کی ہندوؤں کی آبادی ہے، مسلمان تو آپ کے ادھر 20-22 کروڑ ہے. تو یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ مسلمان میجورٹی میں آ جائیں گے، آپ مائنورٹی میں آ جائیں گے. اٹس نیکسٹ ٹو امپاسبل، لاجیکلی اٹس ناٹ پاسبل. بہرحال آج کی ویڈیو سے پیغام یہی ہے کہ اگر سب مذاہب کو حق ہے کہ وہ اپنے مذہب کے مطابق پریکٹس کر سکتے ہیں، اپنے مذہب کے مطابق کپڑے پہن سکتے ہیں کالجز، یونیورسٹیز، اسکول، ورک ایریاز میں، تو مسلمانوں کے لیے بھی یہی اپرچونٹی ہونی چاہیے. یہ پرسیپشن بنا دینا کہ اس زمانے میں یہ نہیں ہوا تھا، آج اگر کوئی کرنا چاہتا ہے لیٹ دیم ڈو اٹ، اٹ از دیئر چوائس، دیئر کال، اس سے آپ کو فرق نہیں پڑنا چاہیے. بہت شکریہ آج کی ویڈیو دیکھنے کا. تھینک یو فار واچنگ اٹ، اور انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی. انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.